दूसरे कमरे में वो लोग चले गए। लेकिन हुआ ये कि जिस कमरे में मैं सोया था वहां मच्छर बहुत थे। कहते हैं कि मैंने दोस्तों को आवाज दिया, लेकिन दरवाजा बंद होने की वजह से दोस्तों तक आवाज नहीं पहुंची। और मेरी हालत यह थी कि ना तो मच्छर को भगा सकता था, न चादर उठाकर ओढ़ सकता था कि मच्छरों के जुल्म से बच जाऊं। यह कंडीशन है। कौन सा बंदा है? वही जिसके पास 3 खूबियां हैं, फौलादी जिस्म जिसके पास है, लेकिन इस हालत में पड़ा है कि मच्छर को मार नहीं सकता, चादर उठाकर ओढ़ नहीं सकता। जब सुबह हुई, मेरे दोस्त दरवाजा खोल के आए तो हैरान रह गए कि मेरा पूरा चेहरा सुर्ख निशान थे। मच्छरों ने जो खून पिया था वो पूरे का पूरा चेहरा मेरा सुर्ख हो चुका था। लेकिन मैं अपने हाथ से अपनी चादर को उठाकर ओढ़ भी नहीं सकता, अपने हाथ से मच्छरों को मार भी नहीं सकता। ये मेरी कंडीशन है। और एक वाकया, अब ये इबरत है हमारे लिए, हर जवान के लिए जो अपनी जवानी को बर्बाद कर रहे हो, ये गुटखे खाकर बर्बाद कर रहे हो, या बहुत आगे कुछ ऐसे भी हो गए कि जो नशा कर रहे हैं, शराब पी रहे हैं, या खेल के नशे में आप जो अपनी नमाजों को गारत कर रहे हो, कुरान से आपका ताल्लुक नहीं है। इबरत हासिल करो कि कितना मजबूत तरीन खिलाड़ी है, कितना माहिर खिलाड़ी है। आप तो एक खिलाड़ी एक खेल में माहिर है, वो 3 चीजों का माहिर है, लेकिन बिस्तर पर कैसा पड़ा है। वो कहते हैं कि एक दिन मेरा रूम जो था वो पहली मंजिल पर था, नीचे की मंजिल में नहीं था। एक साहब आए, बुजुर्ग, 80 साल के बुजुर्ग मेरे पास आए और हाँफते कांपते सीढ़ी से जब ऊपर चढ़े तो सांस भरी हुई थी। मैंने कहा कि चचा क्यों आपने तकलीफ की है, मुझे बता दिए होते तो मैं खुद नीचे आ जाता। कहा कि बेटा मैं इलाज के लिए तुम्हारे पास आया हूं। इलाज के लिए क्या मतलब? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, उन्जुरू इला मन हुवा अस्फल मिनकुम। ये मेरी परेशानियां जब मुझे परेशान करती हैं, मेरी बीमारियां जब ज्यादा बढ़ जाती हैं और तकलीफ होने लगती है, एहसास होने लगता है कि बहुत मैं परेशानियों का शिकार हो गया हूं, तो तुम्हारे जैसे लोगों के पास जाकर मिलता हूं ताकि तुम्हारी परेशानी को देखकर मेरी परेशानी आसान हो जाए। बेटा सिर्फ इसलिए मैं तुम्हारे पास आया, अपने इलाज के लिए आया हूं। और ये बात बिल्कुल हकीकत है, जब किसी किस्म की परेशानी में मुब्तला हो तो अपने से ज्यादा परेशान आदमी को देखो। एक दिन मेरे साथ भी हुआ, मेरी अहलिया अल्लाह उनको शिफा अता करे, वो शुगर की मरीज हो गई है। छोटी बेटी जो मेरी है, सबसे छोटी बेटी, उसकी पैदाइश होने की थी। उस वक्त मैं एक दिन हॉस्पिटल में, गवर्नमेंट हॉस्पिटल सिवनी गया और डॉक्टर ने कहा कि बहुत परेशानी होगी, रोजाना इंजेक्शन लगाना पड़ेगा और इसमें दिक्कत भी है। सब सारी परेशानी जब डॉक्टर ने मेरे सामने रखा, मैं बहुत परेशान घूम रहा था हॉस्पिटल में, बहुत तकलीफ में। लेकिन अल्लाह का करना कि डॉक्टर ने जिस दूसरे डॉक्टर के पास मुझे भेजा, जाकर वहां उनसे कुछ बात करो, वहां कुछ हल मिलेगा, तो वो डॉक्टर डायलिसिस के रूम में बैठे हुए थे। जब मैं उस रूम में पहुंचा तो दरवाजे पर शफी भाई से मेरी मुलाकात हुई, वो भी चचा के दामाद, अल्लाह उनकी बेटी को शिफाए कामिल अता फरमाए। शफी भाई से जब मेरी मुलाकात हुई और उन्होंने अपनी कंडीशन, परेशानी की जब बताया और मैं डायलिसिस के रूम के अंदर गया और वहां के मरीजों को देखा, तो अल्लाह गवाह है कि मेरी वो परेशानी खुशी में बदल गई। ऐसा लग रहा था कि मेरी कोई परेशानी ही नहीं है, जिस तकलीफ में मैं यहां आया था वो परेशानी मेरी पूरी खत्म हो गई। हम अपने से ऊपर वाले को नहीं, अपने से नीचे वाले को नहीं, अपने से ऊपर वाले परेशान आदमी को देखें। हमारी परेशानी, कुछ दिनों पहले मेरा हादसा हुआ था, बोरी में मेरा एक्सीडेंट हुआ, अल्लाह ने बड़े हादसे से बचा लिया, लेकिन गिरने के फौरन बाद मेरे उस साथी का मुझे ख्याल आया था जो इसी तरह एक हादसे का शिकार होकर तकरीबन 2.25 साल हो गए, अभी भी बिस्तर पर पड़े हैं, बेहोश पड़े हैं, उनको कोई होश नहीं है। 2.25 साल का अरसा हो गया और मुझसे ज्यादा हालत अच्छी थी उनकी। मेरे साथी है सलाहुद्दीन रियाजी, मुंबई में बेहतरीन काम कर रहे थे, यूट्यूब पर उसकी बहुत सारी तकरीरें मौजूद हैं। लेकिन एक हादसे में शिकार होकर, अभी 3-4 दिन पहले मैंने वीडियो कॉलिंग भाई को उनके करके बात करता रहता हूं, मैं बात किया तो देखा कि जिस्म पर सिर्फ हड्डी और चमड़ा था और ऐसे बेहोश पड़े, सिर्फ आंखें खोलकर देखते, होश कुछ भी नहीं है। सर की एक तरफ की हड्डी निकली हुई पड़ी थी, अभी 15 दिन पहले वो हड्डी को फिर से ऑपरेशन करके लगाया गया। जो जिस्म मेरी तरह बिल्कुल मुझसे ज्यादा सेहतमंद थे वो और मेरी उम्र के, मेरे क्लास साथी थे, आज ऐसे पड़े हैं। मुझे उस वक्त गिरने के बाद अल्लाह का शुक्र अदा किया कि अल्लाह तूने ऐसे हादसे से मुझे मेरी हिफाजत किया। अल्लाह, मैं इस मिंबर पर खड़े होकर अपने साथी के लिए दुआ करता हूं, अल्लाह उसे फिर से मिंबर पर खड़े होने की, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको सेहत और आफियत अता फरमाए। आपसे मेरी गुजारिश है कि आप खास तौर से सलाहुद्दीन रियाजी, छोटे छोटे 2-3 मासूम बच्चे हैं, नई उम्र है, मेरी उम्र के हिस्से, बिस्तर पर पड़े, दुआ की अल्लाह उनको शिफा दे दे। अल्लाह के लिए कोई बड़ी बात नहीं है। आखिरी बात यह है कि अब्दुल्लाह बानियामा अपनी जिंदगी में एक
ایک مرتبہ انٹرویو دے رہے تھے، تو ان کا انٹرویو کسی حفظ کی کلاس کی ایک معلمہ نے سنا، اپنی پوری پریشانی وہ بتا رہے تھے. تو اس معلمہ نے جب سنا تو سننے کے بعد اس کے دل میں نہ جانے کون سی محبت پیدا ہوئی، عجیب کیفیت. اس نے اپنے باپ سے کہا کہ میں عبداللہ سے شادی کروں. جو بندہ بالکل لاچار پڑا ہے مستر صرف سر سلامت ہے، باپ کے سامنے باپ نے سمجھا بیٹا اس سے نکاح کرے گی کیا، وہ تو معذور پڑا، اس سے کیا نکاح کرے گی. کہا کہ نہیں ابا جان، وہ دین کی خدمت کریں گے اور میں ان کی خدمت کروں گی. جب باپ اپنی بیٹی کا رشتہ لے کر عبداللہ کے پاس پہنچے، عبداللہ کو یہ خبر ملی کہ یہ باپ اپنی بیٹی کا رشتہ لے کر آیا ہے، تو عبداللہ حیران پریشان ہے، قبول کرنے کو تیار نہیں ہے. میں یہ رشتہ قبول نہیں کر سکتا، معلوم ہے میری حالت کیا ہے، لیکن ادھر لڑکی کی بھی ضد ہے کہ نکاح اسی سے کروں گی. تو عبداللہ نے ایک شرط لگا دیا، کہا تعاہدی انکی زوجتی فی الدنیا والآخرہ، ایک وعدہ کرو اگر نکاح کرنا ہے تو تم دنیا میں بھی میری بیوی رہو گی، آخرت میں بھی میری بیوی رہو گی. یعنی یہ بندھن جو بندھے گا میرے بعد اگر میں دنیا سے چلا جاؤں تو تم کسی اور سے نکاح نہیں کرو گی، آخرت میں بھی میرے ساتھ رہو گی. تو کہا بالکل منظور ہے شرط، اور اس لڑکی نے شرط کے ساتھ عبداللہ سے نکاح بھی کر لیا. اسی طرح ایک انٹرویو میں عبداللہ نے اپنے انٹرویو میں سوال پوچھنے والے کو ایک جواب دیا ہے جو لاجواب ہے، اور یہ آخری بات ہے اس واقعے کی، لیکن انتہائی قیمتی ہے. اور ہر فرد، ہر جوان، ہر بوڑھا، ہر مرد، ہر لڑکا، ہر لڑکی اس جواب کو یاد رکھے اور اپنی زندگی کو غنیمت سمجھے، اپنی صحت کو غنیمت سمجھے. عبداللہ سے سوال ہوا کہ عبداللہ زندگی میں کوئی تمہاری تمنا ہو جس کو تم اپنی نگاہوں کے سامنے پورا ہونا دیکھنا چاہتے ہو تو بتاؤ. کہا کہ دیکھیے تمنا وہ ہوتی ہے جو پوری ہو جاتی ہے، اور ایک ہوتی ہے حسرت. میرے پاس تمنا ایک بھی نہیں ہے، حسرتیں ہیں میرے پاس. حسرت کا مطلب یہ ہے کہ پہلے وقت تھا، اتنی حیثیت تھی کہ اس کام کو کر سکتے تھے، لیکن اب وہ وقت چلا گیا، اب دوبارہ لوٹ کر نہیں آئے گا. حسرت کا مطلب ہے اب صرف امید کر سکتے ہیں، سوچ سکتے ہیں، لیکن اب وہ کام نہیں ہو پائیں گے، وہ طاقت ختم ہو چکی، وہ وقت نکل گیا. صدا دورہ دکھاتا نہیں، گیا وقت پھر ہاتھ آتا نہیں. عبداللہ نے کہا 3 حسرتیں میرے پاس ہیں. پہلی حسرت یہ ہے میں چاہتا ہوں کہ 7 اعضاء پر اللہ کے سامنے ایک مرتبہ سجدہ کروں. اپنے ہڈیوں پر جو سجدہ کرنا سکھایا گیا ہے، 7 اعضاء پر اللہ کے سامنے میں زمین پر سجدہ کرنا چاہتا ہوں، لیکن اب یہ صرف حسرت باقی ہے، اب یہ ناممکن ہے، یہ ہو نہیں سکتا کیونکہ جسم ایسا ہے. ایک حسرت یہ ہے. سوچو اس حسرت کو، عبداللہ کی حسرت کو اپنے سامنے رکھو اور اپنی زندگی کو دیکھو کتنے سجدوں سے محروم ہو. اور میں نے ابھی کچھ دن پہلے پچھلے درس میں کہا تھا کہ الحمدللہ ہمارے گاؤں کی مسجد ابھی کرسیوں سے سلامت ہے، اور اللہ ہمیشہ اس کو سلامت رکھے، سب کو صحت مند رکھے. لیکن یاد رکھو اس سے برکت حاصل کرو. عبداللہ کہتے ہیں پہلی میری حسرت یہ ہے کہ زمین پر ایک بار سجدہ کرنا چاہتا ہوں. دوسری حسرت ہے، دوسری ایک اور حسرت ہے، اس حسرت کو دیکھو اور ان قرآنوں کی طرف دیکھو. عبداللہ کا کہنا یہ ہے دوسری حسرت میری زندگی کی یہ ہے کہ میں ایک بار اپنی انگلی سے قرآن کا پیج پلٹنا چاہتا ہوں. سوچو چند سال پہلے دیکھو 3 اس کے اندر خوبیاں ہیں، فولادی جسم ہے اس کا، وہ کیا کیا کر سکتا ہے، لیکن آج اس کی کنڈیشن یہ ہے کہ وہ ایک انگلی ہلا کر قرآن کا پیج نہیں پلٹ سکتا. 2 پیج پڑھنے کے بعد مجھے گھر کے کسی فرد کو بلا کر پیج پلٹنا پڑتا ہے، اس کے بعد اگلا قرآن کا حصہ میں تلاوت کر سکتا ہوں. تو پہلی حسرت ہے زمین پہ ایک بار سجدہ کرنا چاہتا ہوں. دوسری حسرت یہ ہے اپنی انگلی سے قرآن کا پیج پلٹنا چاہتا ہوں. سوچو جوانوں کتنے دن پہلے آپ نے قرآن کی تلاوت کیا تھا، کتنے دن پہلے آپ کو توفیق ہوئی تھی قرآن پڑھنے کی. اس حسرت کو یاد رکھو اپنی زندگی میں. اور تیسری اور آخری حسرت یہ ہے کہ جس عمر میں مجھے اپنی ماں کی، اپنے والد کی خدمت کرنا چاہیے تھا، اس عمر میں میری ماں مسلسل 30 سال سے میری خدمت کر رہی ہے، اور ایک بار بھی انہوں نے جھنجھلایا نہیں ہے، مجھ کو سخت نہیں کہا ہے، مجھے تکلیف نہیں دی ہے. میری ایک حسرت باقی رہ جا رہی ہے کہ میں ایک مرتبہ اپنی ماں کے گلے لگنا چاہتا ہوں، ایک بار اپنی ماں سے گلے لگنا چاہتا ہوں. لیکن میری یہ حسرت بھی برقرار ہے. یہ 3 حسرتوں کے ساتھ میں دنیا سے جا رہا ہوں. تمنا نہیں باقی ہے، تمنا ہوتی تو پوری ہو جاتی. یہ حسرتیں میرے پاس باقی ہیں. یہ ایک واقعہ اگر واقعی ہمارے پاس ایمان والا دل ہے، ہمارا دل سلامت ہے، تو ہمیں بہت کچھ سکھا سکتے ہیں.